बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने फरमाया था कि जला सकती है शम्मे कुश्ता को मौजे नफस इनकी, और इलाही क्या छुपा होता है अहले दिल के सीनों में, और न पूछ इन खरका पोशों की इरादत हो तो देख इनको यदे बैज़ा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। और सैयदना अली हजवेरी दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से जो हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने कहा था, वो कमाल की बात थी कि गंज बख्शे फैज़ आलम मज़र नूर खुदा ना के सारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। और अल्लामा इकबाल ने कहा था सैयद हजवेर मखदूम उमम, यानी वो मखदूम है उम्मतों के। सैयद हजवेर मखदूम उमम मरकदे ऊ पीर संजर राह हरम, इनका जो मिज़ार पाक है वो हरम की हैसियत रखता है, यानी उसका अदब और एहतराम हरम की तरह है। पीर संजर यानी पीर जो थे हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह, चूँकि आप आके यहाँ अपनी चिल्ला कशी की थी 40 रोज़ तक, और फिर यहाँ से उनको बड़े फैज़ान अता हुए थे। आज मैंने सिर्फ़ 2 वाक़यात अर्ज़ करने हैं जो सैयदना अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखे अपनी कश्फुल माजूब में, और इनसे पता चलता है कि ये औलियाए किराम जो हैं ये शरीयत के किस हद तक पाबंद थे। ये ढोल ढमक्के वाले लोग नहीं थे, लोगों को गलत फहमी है। ये वो बुज़ुर्गान दीन थे जो जब इनकी महफ़िल में आता था तो ये कैसे लोगों को बदलते थे। वो किसी ने कहा था कि तैबा से मंगाई जाती है, सीनों में छुपाई जाती है, तौहीद की मैं सागिर से नहीं नज़रों से पिलाई जाती। इनकी निगाहों में अल्लाह ताला ने वो तासीर रखी होती थी कि ये लोगों के कुलूब को बदल देते थे, लोगों के अज़ान को बदल देते, दिलों की दुनिया को बदल देते थे, निगाहों के ज़ावियों को बदल देते थे। और एक इनकलाब इन्होंने बपा किया सैयदना अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने। अब शरीयत की पाबंदी के लिहाज से एक नुस्खा आपने बता दिया, लिख दिया। हज़रत बाई बुस्तामी रहमतुल्लाह जो औलिया के सरदार हैं, उनके हवाले से अल्लाह तक पहुँचने का आसान तरीन नज़दीक तरीन रास्ता, रब के आप महबूब बंदे अगर बनना चाहते हैं, अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे, अल्लाह से आप ताल्लुक़ चाहते हैं, अल्लाह के वली बनना चाहते हैं, आसानी से बहुत जल्द, तो वो नुस्खा दाता साहब ने बताया। फरमाते हैं कि हज़रत बाई बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, आपकी उम्र मुबारक काफ़ी हो गई थी, तो बुढ़ापे में आपने एक दफ़ा बारगाह इलाही में अर्ज़ किया, या अल्लाह करीम मैं बूढ़ा हो गया, तेरे तक पहुँचते पहुँचते कोई आसान तरीका नहीं कि बंदा तेरी बारगाह तक पहुँच जाए। तो हातिफ़े गैबी से आवाज़ आई, बायज़ीद मेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते हो? आवाज़ अर्ज़ किया, या अल्लाह मैं तो उनका एक अदना ग़ुलाम हूँ। तो आवाज़ आई कि उनके नालैन पाक से उठने वाली धूल को बायज़ीद अपनी आँखों का सुरमा बना लो, तो वो धूल मुबारक जो है जब तुम्हारी आँखों का सुरमा बन जाएगी तो लम्हों में तुम मेरे तक पहुँच जाओगे। तो इससे मुराद क्या है कि हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो रोज़ मैं कहता हूँ गैर मशरूत मोहब्बत और लामहदूद वफ़ादारी जो है, वो सिर्फ़ और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, दिल की गहराइयों से भी और अमल से भी। हमारे यहाँ क्या होता है, हम ज़ुबानी तौर पे कहते हैं कि हम तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हैं, बस हुज़ूर की जहाँ बात आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन अमली तौर पे हम अपने पीरों को ज़्यादा अहमियत देते हैं। पीर ने एक बात कह दी, वो गलत भी कह दी, तो वो कहते हैं चूँकि हज़रत ने, हमारे हज़रतों ने कह दिया पीर की बात को, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ कोई बात हो रही है ठंडे पेटों बर्दाश्त कर लेंगे। पीर के ख़िलाफ़ बात हो तो इनकी गैरत, अपने लीडर के ख़िलाफ़ बात हो तो इनकी गैरत बहुत जागती है। कोई उनके बारे में कोई बात कह दे, ज़रा इनकी मुखालफत की तो इनके बहुत गैरतें जागती हैं, एकदम मरने मारने पर तैयार हो जाते हैं। ये ईमान की कमज़ोरी है, ये शिर्क फिर रिसालत है। इस बात को मैं बार बार कह रहा हूँ कि तौबा करें लोग, ये जो बज़ाहिर दीनदार लोग, खानकाहों वाले लोग जो हैं, जो पीरों फ़कीरों को मानने वाले, खुदा के लिए इस बात को ज़हन में रखो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के कोई कायनात में पीर हो ही नहीं सकता, उनसे बढ़ के नबियों में कोई उनके से बढ़ के नहीं है, वो इमामुल अंबिया हैं। और खुदा के लिए इस बात को अपने ज़हन के अंदर जागुज़ी कर लो। कोई बड़े से पीरा गौस कुतुब अब्दाल हो, उसकी बात जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टकराती है उसको उठा के उधर फेंक दो। और दूसरी बात क्या आपने फरमाई, सैयदना बाई बुस्तामी रहमतुल्लाह ने एक बुज़ुर्ग का बड़ा शोरा सुना था, आप वहाँ पे गए तो दाता साहब लिखते हैं जहाँ वहाँ पहुँचे तो उन्होंने देखा कि उस आदमी ने जो था काबे शरीफ की तरफ करके कुली की अपने मुंह से, यानी जैसे थूकते हैं पानी निकाला कुली का,
تو بائی بستامی رحمۃ اللہ علیہ وہیں سے واپس آ گئے. انہوں نے کہا جو شخص ادب نہیں جانتا کہ اس نے قبلے کی طرف منہ کر کے کلی کی ہے، اس لیے بزرگ کیسے ہو سکتا ہے. جب واپس مڑے تو رات کو حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ عالمین نے کرم فرمائی کی. آپ تشریف لائے، شاباش دی اور کہا باجی جی تمہیں اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بلند مقام عطا کیا ہے کہ تم اس طرح شریعت کی جو ہے وہ پابندی اور تم اتنے باادب ہو. اسی طرح حضرت ابو سعید کا آپ نے واقعہ لکھا ہے کہ جناب ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑی ہستی جن کے بارے میں داتا صاحب نے لکھا بھی ہے کہتے ان سے ایک آدمی ملنے کے لیے آیا، بڑا عقیدت مند تھا. وہ جب مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، جب داخل ہوا تو اس نے بایاں پاؤں اپنا اندر رکھا. آپ نے اسے کہا واپس چلے جاؤ اور دوبارہ مسجد میں آؤ، تمہیں ادب نہیں، تمیز نہیں ہے کہ تم نے بایاں قدم پہلے اندر رکھا ہے. وہ دوبارہ باہر گیا اور دایاں قدم دوبارہ اس نے مسجد میں رکھا اور فرمایا کہ یہ مسجد کے آداب ہوتے ہیں. تو سیدنا علی حجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ بنیادی طور پہ انہوں نے بارگاہ رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب سکھائے ہیں. اب ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ ہمیں کوئی ادب آداب جو ہے نہ کوئی کسی بڑے کا ادب کرتا ہے، نہ اس کو پتہ ہے، اور ہم نے اپنے جو ہیں وہ گرو جو ہیں وہ بنا لیے ہیں اور زبان سے کہتے ہیں جی ہماری غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری ہے، اور لیکن عملی طور پر بالکل اس سے دور گئے ہوئے ہیں. میں نے ایسے لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا جن کے پیروں نے، جن کے بزرگوں نے کوئی بات تساہل ان کا سمجھ لیں کہ انہوں نے غلطی سے کوئی بات لکھ دی، تو میں نے کہا یہ اپنی کتابوں سے نکال دیں، یہ بات جو ہے یہ ادب کے دائرے کے خلاف ہے. جواب کیا تھا؟ میں اب نام نہیں لیتا. جواب تھا کہ جی وہ ہمارے حضرت نے اپنی زندگی میں حضرت نے یہ کتاب جو ہے یہ لکھی تھی، حضرت کے سامنے یہ کتاب لکھی گئی تھی، اب ہم اس کو کیسے بدل سکتے ہیں؟ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب جو ہے یا مقام ہے وہ نہیں، ہمیں حضرت زیادہ اپنے عزیز ہیں. میں بہت سخت بات یہ کہتا ہوں، آج بھی صبح میں نے اپنے پروگرام سے پہلے اپنے اسکالر حضرات کو بھی سختی سے اس بات کی تنبیہ کی ہے، خدا کا خوف کریں. اپنے دلوں میں یہ جو منافقت ہوتی ہے کہ لوگ اپنے لیڈروں سے، اپنے پیروں سے، اپنے رہنماؤں سے عملی طور پہ عقیدت زیادہ رکھتے ہیں، زبان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں، تو غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری خدا کے لیے اس طرف لوٹ آؤ. قیامت کے روز کوئی پیر، کوئی بڑے سے بڑا پیر آپ کی شفاعت نہیں کر سکے گا. سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم کے طلبگار ہوں گے اور محتاج ہوں گے، اور سب شفاعت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھیں گے. انبیاء کو بھی جب کوئی ریکویسٹ کرے گا امتی تو کیا کہیں گے؟ اذهبوا الی غیری، جاؤ کسی دوسرے کی طرف. اور ایک ذات ہوگی میدان حشر میں جو فرمائے گی انا لہا، میں تمہارے لیے ہوں، آؤ یہاں میں کھڑا ہوں گناہ گاروں کے لیے، خدا کے لیے. وہ جو اعلیٰ حضرت نے کہا تھا نا، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. بھائی صاحب کل کو پھر ماننا پڑے گا. یہ اپنے دلوں سے پیروں کے، یہ علماء کے، یہ رہنماؤں کے بت جو تم نے پالے ہوئے ہیں، ان بتوں کو نکالو. ایک ہی ہستی جو ہے تمہارے قلب و ذہن میں بسنی چاہیے، جس طرح حضرت اویس کرنی کے دل میں تھی، جس طرح بلال حبشی کے دل میں تھی، جس طرح صحابہ اکرام کے دل میں، نگاہوں میں ایک ہی ہستی بستی تھی، جو میں بار بار کہتا ہوں کہ ان کو دید میں بھی حسرت دید رہتی تھی. وہ اس حسن لازوال کے قربان جائیے میں جس کی آرزو میں چراغ سحر ہوا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری نصیب فرمائے. نعرہ آپ نے نہیں بھولنا، زوردار نعرہ لگائیے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.